पावरफुल दुआ 3 दिन में तकदीर बदल जाएगी। पहले दिन से असर शुरू होगा। बेशुमार दौलत, बरकत, रिज्क। सिर्फ 3 नाम बोल दीजिए। 3 नाम आपको पढ़ लेना है। उसके बाद में जो इसका कमाल और इसके असर जो देखेंगे वो कमाल का होने वाला है। दोस्तों, आपके सामने आज इस वीडियोस में एक छोटा सा अमल पेश करेंगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा कामयाब होने वाला है। इस अमल को एक बार ज़रूर कीजिए। बहुत शानदार अमल है। 3 नाम आपको पढ़ लेना है। कुछ लंबा अमल नहीं है, एक छोटा सा अमल जो आपके सामने हमने पेश करेंगे, इसको तवज्जो से सुन लेना है और आपको एक बार ज़रूर कर लेना है। इस वीडियोस में हमारे साथ में लास्ट तक बने रहिए और ध्यान से सुन लीजिए। अगर आपके मकानात में तंगी है या मोहताजी है, परेशानी है, दौलत में बरकत नहीं है या आपके रिज़्क में बरकत नहीं है या आपका दुकान का कारोबार बंद हो गया है, अगर आप ये चाहते हैं कि कारोबार में जो रुकावटें हैं वो ख़त्म हो जाएं, तो इस अमल को आप नो टेंशन होके एक बार ज़रूर कर लीजिए। या आपके मकानात में बहुत ज़्यादा तंगी है, आप परेशान रहते हैं, बरकत बिल्कुल भी नहीं है, तो बेशुमार बरकतें हासिल करने के लिए इस अमल को एक बार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, आपके सामने जो अमल पेश कर रहे हैं मेरा ख़ुद का आजमाइश किया हुआ अमल है, जो आज भी मैं हर नमाज के बाद में करता हूं, लेकिन आपको बहुत आसान तरकीब से इस अमल के बारे में वजाहत करने वाला हूं। बहुत आसान तरकीब आपके सामने पेश करने वाला हूं जो आप एक बार ज़रूर कीजिएगा। अगर आप ना कर सकें तो आप अपने घर में किसी को भी करवा सकते हैं और इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। अल्लाह तबारक व तआला की बरकतें हासिल आप कर सकते हैं। तो ज़रूर आप एक बार इस अमल को कीजिए जो आपको पहले दिन से ही असर मालूम होना पड़ जाएगा। तो कैसे अमल किया जाएगा, किस तरकीब से किया जाएगा, क्या क्या इसकी शराइतें होंगी, तमाम बातें इस वीडियोस में कंप्लीट करेंगे। उससे पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा करके ऑल पे भी रख लीजिए, जिससे कि हर आने वाली वीडियोस आपके पास में सबसे पहले पहुंच सके। क्योंकि हमारे चैनल पे अमल और वजीफ़ा जैसी वीडियोस को अपलोड किया जाता है और कौन बनेगा जन्नती के एपिसोड भी अपलोड किए जाते हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा कामयाब होने वाले हैं। जानकारी आपको इस वीडियोस में पूरी कंप्लीट करेंगे और हो सके तो इस वीडियोस को सदक़ा जारिया समझकर आगे अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिए, जिससे कि हर भाई इस अमल को एक बार अपनी लाइफ में ज़रूर कर सके। हर कामयाबी का एक ना एक कोई लुक होता है। अगर आप उस कामयाबी की जड़ को पकड़ लेते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला आपको कामयाबी ज़रूर अता फरमाता है। इस अमल में भी एक कामयाबी छुपी है जो आपके रिज़्क को लेकर के है, दौलत को लेकर के है, बरकत को लेकर के है, जो आपको अमल करने के बाद में बरकतें हासिल होना शुरुआत हो जाएंगी। चलिए दोस्तों, शुरुआत कर रहे हैं। अमल कैसे किया जाएगा? दोस्तों, सबसे पहले ये ध्यान रखें कि अमल आपको रात में ही करना है। रात में आप इशा की नमाज के बाद में किसी वक्त कर सकते हैं, सोने से पहले कर सकते हैं या नींद लेने के बाद में, सोने के कुछ घंटे बाद में भी आप कर सकते हैं। सुबह होने से पहले पहले और इशा की नमाज के बाद में किसी वक्त तो इस अमल को आराम से कर सकते हैं। छोटा सा अमल है, कोई मुश्किलात नहीं है, बहुत कम बार आपको पढ़ना है जो बहुत ही आसानी से कर सकते हैं और हर शख्स इस अमल को कर सकता है। कोई भी इसमें क़ैद नहीं है, बस मोमिन होना चाहिए और पाक साफ होना चाहिए। पहली शराइत आपकी यही होगी कि आप अगर नापाक हैं तो पाकी हासिल कर लीजिए, पाक हो लीजिए और पाक साफ लिबास भी पहन लीजिए।
اگر آپ غسل کر کے نہ کریں گے عمل تو آپ کا یہ کامیاب نہیں ہوگا، اس لیے غسل ضرور کیجئے، پاک ہو لیجئے اور پاک صاف لباس بھی پہن لیجئے۔ اگر آپ کے پاس میں خوشبو ہے تو خوشبو لگا لیجئے، عطر لگا لیجئے، نہیں ہے تو کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے، بس آپ کا پاک ہونا ضروری ہے۔ اور غسل کے ساتھ میں اگر وضو بھی کر لیں تو اور زیادہ بہتر ہے، وضو نہ کریں پھر بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، بس پاک ہونا آپ کا لازمی ہے۔ کرنا آپ کو کیا ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد میں کسی وقت تنہائی کی حالات میں آپ بیٹھ جائیے، یا نماز عشاء کے فوراً بعد جس جگہ پہ آپ نے نماز ادا کی ہے وہیں پہ اسی جگہ پہ نماز جس جگہ پہ ادا کی ہے جا نماز پہ بیٹھ جائیے اطمینان کے ساتھ میں۔ چاروں طرف ایک گولا بنا لیجئے، جس جگہ پہ آپ بیٹھے ہیں اس کے ارد گرد ایک گولا بنا لیجئے، کسی چیز سے بھی بنا سکتے ہیں، آرام سے گولا بنا کر کے آپ اطمینان سے بیٹھ جائیے۔ اپنے انگلی کے اشارے سے بھی گولا بنا سکتے ہیں، یا مٹی کا ڈیلا لے کر کے آپ گولا بنا سکتے ہیں، جو بھی آپ کو مل جائے پاک سی چیز اس کا گولا بنا لیجیے، اس گولے کے بیچ میں اطمینان سے بیٹھ جائیے۔ بیٹھنے کے بعد میں اگر آپ کے پاس میں تسبیح ہے تو لے لیجئے، تسبیح نہ ہو تو آپ اپنی انگلیوں پہ جو ہاتھ کی انگلی ہیں ان پہ گنتی کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ گنتی سے آپ کو پڑھنی ہوگی۔ اطمینان سے بیٹھ جائیے یا تسبیح لے لیجئے، اس کے بعد میں عمل کی شروعات کیجئے۔ عمل کیا کرنا ہے؟ آپ کو 3 نام پڑھنا ہے۔ شروعات میں اول میں آپ کو درود پاک پیش کرنی ہے، 7 بار درود پاک پیش کیجئے، جو بھی آپ کو بہترین سے یاد ہو وہ درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو یہ یاد نہ ہو تو درود ابراہیم جو نمازوں میں پڑھی جاتی ہے وہ درود پاک بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو وہ بھی یاد نہ ہو تو سب سے چھوٹی درود یہ پڑھ لینا ہے آپ کو، بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ سب سے چھوٹی درود ہے، آپ یہ بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں۔ 7 مرتبہ آپ کو اول میں یہ درود پاک پیش کرنی ہے، اس کے بعد میں آپ کو ایک دعا پڑھنا ہے، پڑھنا یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم یا اللہ بحق سلیمان، اللہم یا اللہ بحق سلیمان، اللہم یا اللہ بحق سلیمان۔ اس ترکیب سے یہ نام آپ کو پڑھتے رہنا ہے۔ پڑھنا آپ کو کتنا ہے؟ 75 بار آپ کو یہ دعا پڑھنا ہے، 75 مرتبہ آپ کو اس نام کو ورد کرتے رہنا ہے، لگاتار کنٹینیو۔ بس آپ کا جس وقت یہ نام پڑھیں آپ کا ذہن بھٹکنا نہیں چاہیے، یہ دعا آپ کو لگاتار پڑھتے رہنا ہے۔ اس دعا کا اثر آپ فوراً ہی دیکھنا شروعات کریں گے۔ جب یہ دعا پڑھیں تو اپنے ذہن میں اس نظریہ کو ضرور رکھ لیجئے کہ آپ دولت میں اضافہ چاہتے ہیں، یا رزق میں اضافہ چاہتے ہیں، یا بیماری سے شفا چاہتے ہیں۔ اس کو نظریہ میں رکھ کر کے آپ کو 75 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ کو 7 مرتبہ وہی درود پاک پڑھ لینی ہے جو آپ نے شروعات میں پیش کی تھی۔ یہ عمل آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس عمل کو آپ کو لگاتار 3 دن تک جاری رکھنا ہے۔ 3 دن کر لیجئے، تیسرے دن جب بھی آپ کا کمپلیٹ ہوتا ہے ویسے ہاتھوں پہ پھرا کر کے پورے جسم پہ پھرا لیجئے، گھما لیجئے، مل لیجئے۔